खुदा की, मेरी चाहे करती बढ़ाई खुदा की। खुशी उसने मेरी है रूह को अता की, मेरी चाहे करती खुदाई बढ़ा। मेरी पस्त हाली थी उसकी नजर में, मुबारक कहेंगे मुझे हर असर में। करम की जो उसने है मुझ पे निगाह की, मेरी चाह करती पढ़ाई खुदा की। बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत और रफ़ाकत आप सबके साथ हो। मसीह यीशु में मेरे अजीज बहन भाइयों, हम सब मुक़द्दसा माँ मरियम खातून शफ़ा दहिंदी बैल्कनी की 9 रोज़ा नवीने की इबादत में शरीक हैं और आज ये तीसरा दिन है। आए हम अपनी इबादत का आगाज़ करते हैं बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। ऐ मुक़द्दसा मरियम, ऐ मुक़द्दसा माँ मरियम, हमेशा कुंवारी माद सेहत हमारी आसमान की मलका, तू जो रहम और मोहब्बत के तख्त पर बैठी है, बैल्कनी की ज़ियारतगाह पर तख्त नशीन है। हम तेरी इज्जत और ताज़ीम करते हैं। हम तमाम बदनी और नापाक और रूह की कमजोरियों में तुझसे इल्तिजा करते हैं कि तू हमारी पनाहगाह और मुहाफ़िज़ बन। बेशुमार बीमार हैं जिन्होंने तेरे ही वसीला से शफा हासिल की है। तेरी कुदरत, तेरी कुव्वत और शफ़क़त पर भरोसा रखते हुए हम तेरी तरफ बढ़ते और तुझसे मिन्नत करते हैं कि हमारी पुश्तहाली को दूर कर और हमारे बदनों और रूह को लाजवाल सेहत अता फरमा, ताकि हम तुझ मुक़द्दसा और तेरे जलाली बेटे के बेहतर तौर पर खिदमत करने वाले ठहरें, क्योंकि तू ईमानदारों की बिला वक्त मदद और माफ़ी के लिए हमेशा तैयार है। तू जब तू उन्हें आज़ादी बख्शती है तो उन्हें सेहतयाबी करती है। तू मौत के वक्त उनकी रहनुमाई करती है। इस वक्त हमारी रहनुमाई फरमा। ए नहायत शफीक माँ, हमें तमाम दुखों और बीमारियों से बचा रख। हम में सब्र और इस्तकामत पैदा कर कि हम दुखों और मसाइब को खुदा की पाक मर्जी जानते हुए कबूल करें कि ये हमारी रूहों को खालिस बनाए और तमाम दुनियावी बंदिशों से हमें आज़ाद करे। खुदा अपने चाहने वालों का मददगार है। खुदा अपने बंदों को कुव्वत बख्शता है, बशर्ते कि उसकी राहों पर चलें। वो तमाम गर्जमंदों को नवाजता है जो तमाम दिन मशक्क़त करते हैं। खुदा अपने बंदों को कुव्वत बख्शता है। रसूलों का कीदा, मैं ईमान रखती हूँ खुदा का मुतलिब बाप पर, जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर, जो इसका इकलौता बेटा और हमारा खुदावन है। वो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। उसने पैंतुस पिलातुस के अहद में दुख उठाया, मसलूब किया गया, मर गया, दफन किया गया, बरज़ख में उतरा, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा का मतलब बाप के दाहिने हाथ बैठा है। वहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखती हूँ रूह कुदस पर, पाक कैथोलिक कलीसिया, मुक़द्दसों की शराकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर आमीन। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ाना की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तो हमारे कर्ज में बख्श, और हमें आज़माइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल, खुदा तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ए मुक़द्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब और हमेशा होगा। आमीन। ए मेहरबान यीशु, हमारे गुनाह में बख्श, हमें दोज़ख की आग से बचा, तमाम रूह को आसमान की तरफ खें,
खास कर उनको तेरे रहम करम के ज्यादा मोहताज हैं। आमीन। आमीन। ऐ नहायत पाक कवारी मुकद्दसा माँ मरियम, मुजस्समे कलमा की वालदा, मेरी फजल की खजीना, गरीब गुनाहगारों की पनाहगाह, हम तेरी मादराना मोहब्बत की तरफ जिंदा ईमान से खिंचे चले आते हैं। हम तुझसे खुदा की मर्जी बजा लाने का फजल चाहते हैं। अपने दिलों को तेरे मुकद्दस हाथों में सौंप देते हैं। उन्हें बदन और रूह की सेहत से भर दे। हमारी दुआएं कबूल फरमा। हम नहायत इस्तक़लाल के साथ पुकारते हैं। सलाम ए मरियम, फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरत में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनाहगार के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम, फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरत में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनाहगार के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम, फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरत में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनाहगार के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। हम दुआ मांगे। हमें बचा ए खुदावंद खुदा, तुझसे इल्तिजा करते हैं तेरी खादमा मुकद्दसा माँ मरियम हमेशा कुंवारी के वसीला से, जो रूहानी और जिस्मानी कमजोरियों से पाक और कुंवारी है। ए नहायत मेहरबान मुहाफिज, अपने बंदों को जो तुझे अपने सारे दिल से प्यार और तेरी इज्जत करते हैं, दुश्मनों के फंदे से महफूज रख, मसीह खुदावंद के वसीला से। आमीन। खातून वेलकनी के नवीने की दुआ। ऐ नहायत कुंवारी मुकद्दसा माँ मरियम, जिसे सालू से अक़दस ने बने आदम से चुन लिया कि यीशु की कुंवारी माँ बने, अपने मन कर और अकीदतमंद अर्ज़गुज़ारों की सुन। उसी खुशी के वसीला से जो तुझे असली खुदावंद को अपने बादल में महसूस करके हुई, वो तेरे वजूद में नशोनुमा पाता रहा। हमारी नहायत मुखलिसाना ख्वाहिश है कि इन दुआओं के वसीला से हमें नई पैदाइश यानी वही खुशी अता फरमा। ऐ शफ़क़त और मोहब्बत से लबरेज़ मुकद्दसा माँ, हमारी मौजूदा ख़ताओं के बरअक्स बिलखसूस हमारी हिफाजत कर, जिसका तूने अपने फैज़ाओं से वादा किया है। एक ऐसी नाकाबिल तस्कीन खुशी जो तेरे बेटे की लामहदूद मेहरबानियों से तुझे मैसर हुई, हमें भी अता फरमा। उस वादे पर यकीन रखते हुए हम जो कुछ तुझसे मांगते हैं सो पाते हैं। पुख्ता ईमान और कामिल सब्र के साथ तुझसे शफात की दरख्वास्त करते हैं। हम तुझसे इल्तिजा करते हैं कि नवीने की दुआओं की बदौलत खुदा की मर्जी के पेश नज़र हमारी शफात फरमा, और ताकि हमारी ज़रूरतें मुकम्मल हो जाएं। अब वक्त है कि हम खामोशी में, चंद लम्हों की खामोशी में अपने आप को खुदा के हजूर में पेश करें और अपने दिल की तमाम मुनाजातों को, दुआओं को, इल्तिजाओं को, जो हम खुद मांगना चाहते हैं, मुकद्दसा माँ के वसीला से खुदा के हजूर पेश करें। अपनी आंखों को मुकम्मल तौर पर बंद करें और अपने तमाम दिल की कैफियत को बयान करें। अपने लबों को खोलें और देखें। ऐ खुदावंद, मैं तुझे देखता हूं, तू मुझे देखता है। अपनी तमाम दिल की कैफियत को बयान करें। अपने तमाम मुनाजातें मांगें, क्योंकि खुदावंद कहता है मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खुला जाएगा। मांगो खुदावंद से, क्योंकि इस वक्त वो वक्त है कि हम मांग पाएं। हम अपने लिए दुआ करें, अपनी सेहत तंदुरुस्ती के लिए दुआ करें। आमीन। नवीने की बदौलत नवीने की बदौलत हम उस ईमान के साथ जो तेरे आसमान पर उठाए जाने पर है, तेरे सामने हाजिर होते हैं। हम तुझसे इल्तिजा करते हैं कि लाफानी मोहब्बत और खुशी जो तुझे अपने बेटे को तजस्सुम के भेद में कबूल करते वक्त महसूस हुई, उसी कबूलियत के पेश नज़र हम अपने दिल की तमाम कैफियत को तुझे सौंप देते हैं।
सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। ऐ खुदा की माँ, जिस तरह तूने जब्राइल फरिश्ते का पुरफज़ल सलाम कबूल किया, हमारा सलाम भी कबूल फरमा। हम नहायत नेक दिली से चाहते हैं कि ये तमजीद स्ताइश तेरे शान जलाल के ताज में जौहर बनकर जगमगाएं और इतने मनव्वर हों कि ज़माने के अख्ताम तक मांद ना पड़े। हमारी दरख्वास्तों पर नजर कर, ऐ थके मांदों की तसल्ली उस खुशी के वसीला से जब तुझ में कलमा मुतजस्सिम हुआ, मुझे हमें अपनी पुरवकार सिफारिश की बदौलत तसल्ली और फजल दला। आखिर में हम अपने तमाम नेक अमाल जो तेरी इज्जत अफजाई में करते रहे, तेरे सपुर्द करते हैं। हम इनकशारी से तेरी मिन्नत करते हैं कि मसीह के पाक दिल की खातिर जो तुझ में धड़कता रहा, हमारी इल्तिजाओं को सुन और कबूल कर। आमीन। नवीने का तीसरे दिन की दुआ। सलाम ए मलका मोहब्बत की शहकार, तू हमारी रूहानी जिंदगी का नमूना है। दुनिया के तमाम अजायबात से बुलंद तूने खुद को खुदा के लिए वक्त किया। अपनी शबे रोज हैकल की दुआया जिंदगी में गुजारे और हम जो बैतिस्मा के वसीला से पाक किए गए हैं, अपने बैठने के वादे पर कायम नहीं रहते, अक्सर बेशतर नाकाम और नापुख्ता ईमान के फर्जंद बनते हैं। हम अक्सर अपने वादों से फिर जाते हैं। हम अक्सर अपने अल्लाही मदद को अपने गुनाहों की वजह से धक करते हैं। ऐ बेदाग मुकद्दसा, जिसने अल्लाही फजल को हम गुनाहगारों तक पहुंचाया, हम तमाम गुनाहों को तर्क करते हैं और तेरे वसीला से खुदा से रहम और मोहब्बत चाहते हैं। अपनी मोहब्बत भरी बाहें हमारी तरफ फैला दे ताकि हम खुदावन यस्सु अल मसीह से हमेशा की जिंदगी का पानी तेरे ही शफकत के वसीला से पी सकें। आमीन। खातून शफा की लतानिया। ऐ खुदावन रहम कर, ए खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ए मसीह रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर, ए खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह हमारी दुआ कबूल ए कर, मसीह हमारी दुआ कबूल कर, ऐ रूहुल कुद्दस,
اے روح القدس سالوس واحد خدا، ہم پر رحم کر، اے مقدسہ مریم مادر صحت، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے خدا نے بنے عالم سے چن لیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے ہم تحقیق کے دن سے جانتے ہیں، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جس نے عدن میں آدم کی پیدائش دیکھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے نبیوں نے صبح کا ستارہ کہا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو دنیا کے لیے ابر رحمت ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو اچھائیوں کا ظرف ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو پیدائش سے قبل مبارک کہلاتی تھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو ماروسی گناہ سے امبر تھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جس نے شیطان کے سر کو کچل ڈالا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو اسرائیل کے 16 بادشاہوں کے اعلیٰ خاندان میں پیدا ہوئی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو یویکیم اور حنا کی اولاد ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو ان کی اچھائیوں اور دعاؤں کا پھل ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو تمام مقدسین اور فرشتوں سے زیادہ پرجلال ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو دنیا میں ایک عظیم مقصد کے لیے ظہور پذیر ہوئی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو الہی فضل کی مشعل ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو الہی فضل حاصل کرنے کا بہترین منصوبہ ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو تمام مقدسین سے زیادہ راست باز ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے پیدائش کے وقت الہی نور کا تحفہ ملا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جس کی پیدائش پر آسمان میں خوشی کی گئی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے پیدائش کے بعد ہیکل میں پیش کیا گیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے مریم جیسا پیارا نام بخشا گیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے 3 سال کی عمر میں ہیکل میں نظر کیا گیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو ہمیشہ کنوارپن کی حالت میں چلتی رہی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو بیماروں اور دکھوں کی امداد کرتی تھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو توکل کرنے والوں کے لیے ناقابل تسکین مددگار ہمارے ہے، واسطے دعا کر، اے خدا کے بندے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہمیں بچا اے خداوند، اے خدا کے بندے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہماری دعا قبول کر اے خداوند، اے خدا کے بندے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر اے خداوند، اے مقدسہ مریم جو بے داغ حمل میں لی گئی ہمارے واسطے دعا کر، تاکہ ہم مسیح کے وعدوں کے لائق بن جائیں، سلام ملکہ، رحم کی ماں، ہماری زندگی، ہماری شیرنی اور ہماری امید تجھے سلام، ہم ہوا کے جدا وطن فرزند تیرے آگے چلاتے ہیں، اس آنسوؤں کی وادی میں ہم روتے اور ماتم کرتے ہوئے تیرے سامنے آ کھینچتے ہیں، پس اے ہماری وکیلہ ہماری طرف اپنی پر رحم نگاہ کر اور ہماری جدا وطنی کے بعد ہم کو اپنے رحم کا مبارک بھر یسوع دکھلا، اے رحم دل، اے مہربان، اے شیریں مقدس ماں، آمین۔ میری جان خداوند کی بڑھائی کرتی ہے، میری روح میرے جان دینے والے خدا سے خوش ہوئی، کیونکہ اس نے اپنی بندی کی پوچھ تھالی پر نظر کی، اس لیے دیکھ اب سے لے کر ہر زمانے کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے، کیونکہ القادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں اور اس کا نام قدوس ہے، اس کی رحمت اس پر جو اس سے ڈرتے ہیں پوشتہ پوشت رہتی ہے، اس نے بازوں سے زور دکھایا، اس نے ان کو جو دل کے کام مغرور تھے پراگنڈا کر دیا، اس نے قدرت والوں کو تخت سے گرا دیا، پشت حالوں کو بلند کیا، اس نے بھوکوں کو اچھی چیزوں سے سیر کیا اور دولت مندوں کو خالی ہاتھ لٹا دیا، اس نے اپنے بندے اسرائیل کی دستگیری کی تاکہ اس رحمت کو یاد فرمائے جو ابراہیم اور اس کی نسل سے ابد تک قائم ہے، آمین۔ ہم دعا کریں گے ان تمام لوگوں کے لیے جو گھروں میں ہسپتالوں میں بیمار ہیں اور اپنے نام دیتے اور کہتے ہیں کہ ان کے لیے خاص طور پر دعا کی جائے، خاص طور پر دعا کریں گے ان تمام بے اولاد جوڑوں کے لیے کہ خدا انہیں اچھی نیک اولاد عطا فرمائے، ہم دعا کریں گے اپنے ان بیٹے بیٹیوں کے لیے کہ جو کہ اچھے رشتوں کے منتظر اپنے اچھے جیون ساتھی کے لیے کہ خدا انہیں اچھے لائف پارٹنر عطا فرمائے، آج دعا کریں گے خاص طور پر ان کے لیے، خاص طور پر جن کے پاس اپنے گھر نہیں کہ خدا انہیں اپنے گھر عطا فرمائے، خاص طور پر دعا کرتے ہیں طالب علموں کے لیے کہ جو کہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، خاص طور پر ہمارے بردر سیمنری تمام ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا ان کے ذہنوں کو روشن کرے، منور کرے تاکہ وہ تعلیم حاصل کر کے اپنی کلیسیا کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے
خوشی کا وسیلہ ٹھہر سکیں. ہم دعا کریں گے ان لوگوں کے لیے کہ جن کے گھر میں ناچاکی ہے, جن کے گھر میں لڑائی جھگڑا ہے, کہ خدا باپ ان کے گھر سے تمام لڑائی جھگڑوں کو دور کرے. اور خدا خاص طور پر ان کے لیے بھی خاص طور پر دعا کرتے ہیں کہ جو کہ نکاح کے سیکرمنٹ کو اپنے ان وعدوں کو بھول چکے ہیں, اپنے وعدوں کو یاد رکھیں. خاص طور پر دعا کرتے ہیں تمام لوگوں کے لیے کہ جن کی آج سالگرہ ہے, کہ خدا باپ ان پہ اپنے رحم و کرم کی نگاہ کرے. خاص طور پر شمیلہ لوئس کے لیے خاص طور پر دعا کرتے ہیں کہ خدا باپ اس پہ اپنے رحم و کرم کی نگاہ کرے. اور خدا باپ ان تمام لوگوں کو خدا باپ اپنی پناہ میں رکھے جو اپنے گھر سے کفالت کے لیے اپنے گھر سے اپنے بچوں کے لیے اپنے گھر کے لیے گھر سے جاتے ہیں. خدا باپ ان پہ اپنے رحم و کرم کی نگاہ کرے. ہم یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے, آمین. ہم دعا یاد رکھ ہے نہایت کنواری مریم کبھی نہیں سنا گیا کہ کوئی بھی جو بھاگ کر تیری حفاظت میں آیا, جیسے تیری مدد کی درخواست کی اور تیری سفارش طلب کی, وہ بغیر مدد پائے رہ گیا. یہ یقین سے حوصلہ پا کر ہے کنواری میری ماں, میں تیرے پاس آتا ہوں. میں اپنے گناہوں میں دبا اور غمگین تیرے سامنے کھڑا ہوئے مجلس میں کلمہ کی والدہ میری عرضوں کو حقیر نہ جان, مگر ہماری دعا سن اور قبول کر, آمین. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی ہے, تیری مرضی جیسی آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روزانہ کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش, اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, آمین. سلام اے مریم پر فضل, خدا تیرے ساتھ ہے, تو عورتوں میں مبارک ہے, مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع. اے مقدسہ مریم خدا کی ماں, ہم گناہگار کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت, آمین. جلال باپ اور بیٹی روح القدس کا ہو, جیسا کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا, آمین. ہم دعا مانگیں. اے خدا, جس طرح تو نے ناقابل بیان کھڑی میں مقدسہ کنواری مریم کو چن لیا تاکہ یسوع کی ماں کہلائے, اسی کے وسیلہ سے ہماری دعائیں قبول فرما. ہم ہمیشہ تک خدا کی آسمانی خوشیوں میں شادمان رہیں, آمین. اے مقدسہ مریم ہمارے واسطے دعا کر تاکہ ہم مسیح کے وعدوں کے لائق بن جائیں. اے مقدسہ مریم ہمارے واسطے دعا کر تاکہ ہم مسیح کے وعدوں کے لائق بن جائیں. اے مقدسہ مریم ہمارے واسطے دعا کر تاکہ ہم مسیح کے وعدوں کے لائق بن جائیں, آمین. باپ اور بیٹی اور روح القدس کے نام سے, آمین. میری چاہ کرتی بڑھائی خدا کی, خوشی اس نے میری ہے روح کو عطا کی. میری چاہ کرتی بڑھائی خدا کی, وہ قادر بڑے کام ہے کرنے والا, جو ڈرتے ہیں ان پر رحم کرنے والا. نسل در نسل اس نے ان سے وفا کی, میری چاہ کرتی بڑھائی خدا کی, خوشی اس نے میری ہے روح کو عطا